बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज आपके साथ देगों में बनने वाली आलू पालक की रेसिपी शेयर करूंगी। जैसे आप बड़े बड़े होटलों में, बड़े बड़े देशों में बनी हुई देखते हैं ना, आपने बहुत दफ़ा आलू पालक बनाई है। यकीन जाने जिस रेसिपी को आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ना, बहुत ही मुनफरिद, बहुत ही मुख्तलिफ है। इससे पहले आपने ये नहीं बनाई होगी। इंशाल्लाह ताला ये गारंटी के साथ कह रही हूँ, जब बनाएंगे तो इसके दीवाने हो जाएंगे और सदियों इसको याद रखेंगे, और जब भी बनाएंगे मुझे दुआएं ज़रूर देंगे इंशाल्लाह ताला। तो ये सब आपको फरमाइश पर बनाने पर मजबूर करेंगे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैंने ले ली है एक पालक की गट्टी, और ये 1.25 किलो पालक है। पालक को बहुत ज़्यादा पानी लगाया हुआ है, और इसमें से जितनी भी गली पुलिसी और गली सरी होगी उसको सारा सेपरेट कर लेना है। उसके बाद इसको मैंने बहुत ही बारीक जो सा कटिंग करना है। और जी ये कटिंग कर ली है मैंने, बहुत बारीक की है। इसको 4-5 पानी अच्छे तरीके से मैंने धो लिया है। इसको अब हमने ग्राइंड नहीं करना है, बहुत ही डिफरेंट तरीके से आज बनाएंगे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चूल्हे पर रख ली है कढ़ाई। इसमें मैंने 1 कप से थोड़ा सा कम ऑयल है, क्योंकि आलू पालक में ऑयल थोड़ा ज़्यादा जाता है बाकी हंडियों की निस्बत। ठीक है जी। तो इसको हम गरम कर लेंगे। और इसमें मैंने 1.5 पाव नए आलू लिए हैं। इनको काट कर मैंने नमक वाले पानी में भिगो कर रखे थे। इससे हमारे आलू बहुत ही ज़्यादा चटपटे से बनेंगे, नमकीन फीके बिल्कुल नहीं लगेंगे। तो इनको हम 5 मिनट तक फ्राई करेंगे। इनको हमने हाफ़ डन जो सा है वो कर लेना है। तो बहुत ही अच्छी तरीके से इनको फ्राई कर लेते हैं। तो एक दफ़ा आपने इस तरीके से ज़रूर बनाना है, और यकीन जाने सब आपसे रेसिपी पूछने पर मजबूर हो जाएंगे कि आपने इसको कैसे बनाया है। तो इसको तकरीबन 2 से 3 मिनट हो गए हैं हमारे आलूओं को फ्राई होते हुए। जब इस तरह से आप आलू पालक में आलू को फ्राई करके डालेंगे, यकीन जाने इतना मज़े का फ्लेवर आएगा कि बस मज़ा। देखिए हमारे बहुत अच्छे तरीके से फ्राई हो गया। फ्लेम को नीचे से मैं ऑफ़ कर दूँगी, और आलू को जो से हम लोग निकाल लेंगे। ठीक है जी। ये तकरीबन मैंने 5 से 6 मिनट इनको फ्राई किया है, निकाल लिए हैं। अब ऑयल को हम 10 मिनट तक ठंडा होने देंगे, इसलिए नीचे से फ्लेम को ऑफ कर दिया है, क्योंकि यहाँ पर हमने ऑयल को पहले ठंडा करना है, उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलेंगे। ऑयल हमारा ठंडा हो गया, तो इसमें मैं डाल दूँगी 4 लाल मिर्च के करीब जो सी है ना अजवाइन, और डालूँगी जी 1। ठीक है जी। बस जी, इसको अब नीचे से फ्लेम को हम ऑन कर देंगे, और इसको थोड़ा सा हम लोग इसमें रोस्ट करेंगे कि मज़े की खुशबू जो सी है वो आना शुरू हो जाए। अगर हम इसे गर्म ऑयल में डाल देते तो ये बहुत जल्दी जल जाती। ठीक है जी। इसलिए हमने पहले फ्लेम को ऑफ़ किया है, ऑयल को ठंडा किया है, उसके बाद इसको डाला है, ताकि इसका फ्लेवर अच्छे से जो सा है वो आ जाए जी। 2 प्याज छोटी छोटी, और इनको बारीक चॉप कर लिए, फाइन चॉप आपने करना है। ठीक है जी। और अब इसको हम डाल देंगे जी ऑयल में, और इसको हमने गोल्डन वगैरह नहीं करना है। सब्ज़ी जब भी बनाते हैं गोल्डन या ब्राउन करते हैं, इसका कलर चेंज करते हैं। ठीक है जी। तो कलर चेंज करने तक हम इसको फ्राई कर देते हैं अच्छे तरीके से। स्पून डाल दूँगी मैं जिंजर गार्लिक पेस्ट, फ्रेश पिसा हुआ आपने डालना है। पहले का पेस्ट बनाकर रखा हुआ आपने यूज़ नहीं करना है, अगर आप हंडिया में ज़बरदस्त सा फ्लेवर चाहते हैं तो। ठीक है जी। यहाँ पर हम इसे अच्छे तरीके से 3 से 4 मिनट तक भून लेंगे, ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए और अदरक और लहसुन की जो एक स्मेल सी आती है वो ख़त्म हो जाए। मसाले को आपने बहुत अच्छे तरीके से भूनना होता है। अगर आप ज़बरदस्त सालन बनाना चाहते हैं तो मसाले की बुनाई में आपने कंजूसी नहीं करनी। मैं अपनी हर वीडियो में आपको बताती हूँ कि आपने मसाले की बुनाई बहुत ही अच्छे से करनी है। मसाला हमारा भून गया है, तो एक लिया है मीडियम साइज़ का टमाटर, और इसका हमने पेस्ट बना लिया। इसको छील कर बनाया है, इसके छिलके आपने उतार कर फिर इसको ग्राइंड करना है। ठीक है जी। टमाटर हमने पेस्ट डालना है, वैसे टमाटर कटिंग करके नहीं डालना। अब इसे 1 मिनट के लिए हम भूनेंगे मसाले के साथ टमाटर को, ताकि टमाटर के अंदर जो पानी है वो थोड़ा सा ड्राई हो जाए। 1 मिनट हो गया, तो 1 टीस्पून डालूंगी मैं इसमें लाल मिर्च का पाउडर, 1/2 टीस्पून डालूंगी मैं हल्दी पाउडर, और 1 टीस्पून इसमें नमक डालूंगी, क्योंकि पालक भी नमकीन होती है। अगर नमक कम होगा तो इसे हम बाद में भी डाल सकते हैं। 1/2 टीस्पून डालूंगी मैं दरा मिर्च का, और 1 टीस्पून डालूंगी जी धनिया पाउडर। ये बेसिक से मसाले हैं जो हर घर में मौजूद होते हैं, हर किचन में मौजूद होते हैं। इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे, और इसको बहुत ही अच्छे तरीके से हम भूनेंगे अब इन सारे मसालों को। अब जी थोड़ा सा इसमें पानी शामिल कर देंगे, जिसमें टमाटर का पेस्ट था उसी में मैंने पानी लिया है, ताकि मसाले जले नहीं, अच्छे तरीके से भून जाएं। इसको हम लोग 4 से 5 मिनट तक भूनेंगे। ठीक है, जब तक मसाले में से अच्छी सी खुशबू ना आना शुरू हो जाए।
اب اس کو اوپر سے کر دیتے ہیں کور. دوسری سائڈ پر دیکھیں جی ہم نے پالک کو اچھے طریقے سے بوائل کر لیا ہے اور اس کو بالکل بھی میں نے گرائنڈ نہیں کرنا ہے. یہ دیکھیں یہ دردری سی آپ کو نظر آ رہی ہے. تو اس کا پانی جو اس میں نے ڈالا تھا وہ میں نے اسی کے اندر جو سے ہے وہ ڈرائی کر لیا ہے. یہ دیکھیں تھوڑا سا پانی رہ گیا, اس کو بھی ہم اس میں ہی ڈرائی کر لیں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ اس طریقے سے آپ آلو پالک بنا کر دیکھیں, سب آپ سے اس کی ریسپی پوچھنے پر مجبور ہو جائیں گے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ اتنی زیادہ ڈیلیشیس جو سی ہے وہ بن کر تیار ہوگی. ٹھیک ہے جی. تو یہ دیکھیں جی اس طریقے سے آپ نے اس کو کرنا ہے اور بالکل بھی اس کو ہم لوگ گرائنڈ نہیں کریں گی. بہت ہی کم محنت میں بہت ہی ڈیلیشیس سی دیگوں والی آپ آلو پالک جو سی ہے نا گھر پر بنائیں گے. اچھے طریقے سے بھون گیا ہے. تو اب جو پالک ہم لوگوں نے کی ہے بوائل وہ اس میں شامل کر دیں گے. اب پالک کو مسالے کے ساتھ بہت ہی اچھے طریقے سے اس کی بھنائی کریں گے کہ مسالہ جو ہے نا اس کا سارا فلیور اس کے اندر آ جائے پالک میں. اور پالک مسالے کے ساتھ پالک دیکھیں کتنے اچھے طریقے سے بھون رہی ہے. تو 1 ٹی اسپون ڈالوں گی میں اس میں ہری مرچ کا پیسٹ. آپ نے ہری مرچ کاٹ کے نہیں ڈالنی ہے, ہری مرچ کا پیسٹ ڈالنا ہے. تو پیسٹ ڈالیں گی تو فلیور بہت ہی مزے کا آنے والا ہے آپ کی ہنڈیا میں. ٹھیک ہے جی. تو یہ دیکھیں بہت ہی اچھے طریقے سے ہماری پالک جو سی ہے وہ بھون رہی ہے اور بھونتے بھونتے ہی ماشاءاللہ سے یہ اتنی نرم و ملائم ہو جائے گی کہ ہمیں گرائنڈ کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. ٹھیک ہے جی. تو اس کو مزید ہم بھونیں گے. پالک دیکھیں جی کتنے اچھی طریقے سے ہماری بھون گئی اور اس کو بھونتے ہوئے تقریباً 5 منٹ ہو گئے ہیں. تو یہ دیکھیں جی آئل جو ہے وہ اوپر آ چکا ہوا ہے اور مسالے جو ہیں وہ سارے پالک کے اندر جو سے ہیں وہ مکس ہو گئے ہیں. تو یہاں پر اب ہم نے جو آلو فرائی کر کے رکھے ہیں وہ آلو اس میں شامل کر دیں گے. ٹھیک ہے جی. اور آلو یہاں پر ہاف ڈن ہے. اب ان کو ہم نے مکمل جو سے ہے وہ گلانا ہے. بہت ہی اچھے طریقے سے مکھن ملائی کی طرح ہمارے آلو جو سے گل جائیں گے. یہاں پر ہم نے پانی بالکل بھی شامل نہیں کرنا ہے. اور یہاں پر اب ہم ایک ایسا انگریڈینٹ ڈالیں گے جس سے ہمارے سالن کو 4 چاند لگ جائیں گے. یہاں پہ میں نے ایک چھوٹی کٹوری لی ہے دہی کی اور اس کو اچھے طریقے سے پھینٹ لیا. گھر کا گاڑھا دہی لیا آپ نے. یہاں پر میں اس دہی کو ڈال دوں گی. ٹھیک ہے جی. اور اس کو اچھے سے کر لوں گی میں مکس. ماشاءاللہ سے اتنی زبردست آپ کی مکھن ملائی کی طرح جو سی ہے پالک ریڈ. ٹھیک ہے جی. اب فلیم کو نیچے سے بالکل دم والا کر دیں گے. بالکل ہلکی آنچ پر دم والا فلیم کر کے اس کو ہم 5 منٹ تک دم دیں گے. اوپر سے کر دیتے ہیں کور. الرحمن الرحیم. فلیم کو نیچے سے ہم نے آف کر دیا اور یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے بہت ہی زبردست سی ہماری آلو پالک تیار ہو گئی ہے. اب آلو کو بھی ہم لوگ چیک کر لیتے ہیں. تو یہ دیکھیں جی مکھن ملائی کی طرح یہ بالکل سافٹ ہو چکے ہیں. بہت ہی آپ دیگوں میں بنی ہوئی شادیوں پر, ہوٹلوں میں, ڈھابوں پر بنے ہوئے دیکھتے ہیں نا بڑے بڑے دیچکوں میں, ویسی ہماری آلو پالک جو سی ہے وہ تیار ہوئی ہے. بہت ہی زیادہ ڈیلیشیس اور بہت ہی مزے کی جو سی ہے ہماری آلو پالک کا سالن جو ہے وہ تیار ہو گئے ہیں. یہ تھی جی میری آج کی ریسپی. امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور اس کے ساتھ ہی مجھے دیجئے اجازت. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اور ڈیلیشیس ریسپی کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.